बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़ुबैर अली ख़ान अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपको खुशामदीद कहते हैं। आज की इस वीलॉग में हम आपके साथ 3 ख़बरें जो हैं वो शेयर करेंगे। सबसे पहली जो इलेक्शन कमीशन के अदाद व शुमार आए हैं, होशरुबा अदाद व शुमार आए हैं, और उसके बाद लग ये नहीं रहा कि आइंदा इंतख़ाबात जब तक ये यकीन नहीं हो जाता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बिल्कुल इलेक्शन मैनिपुलेट करने के बाद हराया ना जाए, उस वक्त तक इंतखाबात होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। क्योंकि नई जो सर्वे रिपोर्ट आई है, जो नए अदाद शुमार आए हैं, वो इंतहाई होश रबा हैं और वो ऐसे हैं कि वो तमाम तर जो फेवर्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलते हुए नज़र आ रहे हैं। वो क्या मामला है उस पर बात करेंगे। उसके अलावा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने जो है वो अब एक बार फिर तोपों का रुख जो है वो इस्टेब्लिशमेंट से मोड़ कर मुस्लिम लीग नून की तरफ मोड़ दिया है। और वो नून लीग से क्यों गिलाबंद है और क्या अब उनके जो तमाम तोपों का रुख था वो इस्टेब्लिशमेंट से क्यों मुड़ गया है, नून लीग की तरफ क्यों आ गया है, इसके ऊपर आज बात करेंगे। किन लोगों ने उन तक पैगाम पहुंचाया है और उनको ये बताया है, यकीन दहानी भी करवाई और साथ में ये भी बताया है कि आपकी डायरेक्शन जो है वो ये नहीं बल्कि ये पोल आपका अब टारगेट होना चाहिए। उस पर बिलावल भुट्टो ने आज पहला वार कर दिया है। आइंदा आने वाले में मज़ीद जो ये वार हैं वो भी आपको नज़र आएंगे। मरीम नवाज़ के हवाले से भी कुछ अपडेट्स हैं, वो भी आपके साथ साथ शेयर करेंगे। और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने दूसरा जो रोज़ है उसमें एक नया तरीक़ाकार अपनाया है। पहले दिन तो सब ने देखा कि किस तरीके से उन्होंने तमाम जो सुप्रीम कोर्ट की अदालती कार्रवाई थी उसको बराह रास्त दिखाया, लेकिन आज एक नया मुनफरद काम किया है। कैसा निज़ाम इंसाफ में वो तब्दीलियाँ लाना चाह रहे हैं, क्या बात हो रही है, उस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि जो इलेक्शन कमीशन ने जो आज नए आदाद व शुमार जारी किए हैं, जो 2018 से 2023 तक जो पिछले 5 सालों में जो नए वोटर्स रजिस्टर्ड हुए हैं, जिनकी उम्र 18 से 35 बरस के दरमियान जो है वो अलग तादाद है, लेकिन जो नए रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद सामने आई है वो एक बहुत बड़ा झटका है। और उस झटके के बाद लग ये नहीं रहा कि इंतखाबात जो हैं वो किसी भी सूरत किसी दूसरी जमात को फेवर करने जा रहे हैं, क्योंकि 2 करोड़ से ज़ायद नए वोटर्स रजिस्टर्ड हुए हैं। यानी 18 साल की उम्र में जो नई आबादी आई है उसकी तादाद 2 करोड़ तक पहुंच चुकी है, और 18 से 35 बरस का जो वोटर है उसकी तादाद अब 5 करोड़ तक पहुंच चुकी है, 5 करोड़ से भी तजावज़ कर चुकी है। जो टोटल वोटर हैं वो टोटल अब इलेक्शन कमीशन के अदाद व शुमार के मुताबिक अब 12 करोड़ हो चुके हैं, और उस 12 करोड़ में से 5 करोड़ जो है वो वोटर हैं जो कि नौजवान आबादी पर मुश्तमिल है, और उसके अलावा जो 5 करोड़ के जो वोट हैं वो ख़वातीन आबादी पर मुश्तमिल है। यानी ये कुल मिला के तकरीबन कोई 8 से 9 करोड़ ये वोट जो हैं वो ये बन रहे हैं जो कि नौजवान हैं और या फिर वो ख़वातीन की आबादी पर मुश्तमिल है। यानी कि ये तमाम वो एरियाज़ हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्ट्रॉन्ग एरिया कंसिडर होता है, ना सिर्फ नौजवान बल्कि इस वक्त जो ख़वातीन की एक बहुत बड़ी तादाद है। आप अपने घरों में देख सकते हैं, अपने इर्द गिर्द देख सकते हैं, अपने ख़ानदान में देख सकते हैं कि अगर किसी घर में किसी फैमिली में अगर कोई मर्द जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हामी नहीं है या इमरान खान का हामी नहीं है, लेकिन ख़वातीन इस वक्त जो है वो बड़ी तादाद में ना सिर्फ नौजवान बल्कि जो बुज़ुर्ग ख़वातीन हैं, जो वर्किंग वुमेन हैं, जो इसके अलावा जो घरेलू ख़वातीन हैं, जो देहातों में हम लोगों से बात करते हैं, उनके लिए इमरान खान जो है वो इस वक्त मज़लूम फैक्टर बन चुके हैं। इमरान खान उनके दिल में एक तरह से घर बनाने में कामयाब हो चुके हैं, और इस चीज़ को, इस फैक्ट को कोई भी झुटला नहीं सकता। और यही वजह है कि अब ये वो वाज़े इशारे हैं कि जो ये बता रहे हैं कि आइंदा इंतखाबात अगर मैनेज ना हुए, फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुए, जो कि पाकिस्तान की तारीख़ जो है वो ऐसी नहीं है, वो बता रही है कि हमेशा इंतखाबात जो हैं वो मैनेज होते हैं, और जब भी अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुआ है तो उससे ताकतवरों को मसाइल ही पैदा हुए हैं। पाकिस्तान 2 लख्त भी फ्री एंड फेयर के इलेक्शन के बाद हुआ था, जब जो इस्टेब्लिशमेंट है उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ नताइज जो हैं वो सामने आए थे, तो उसके बाद पाकिस्तान ने एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ था। लेकिन अब भी सूरत हाल उसी तरफ बढ़ रही है। पाकिस्तान में इस वक्त पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में जो निगरान हुकूमतें हैं वो अपनी मियाद से तजावज़ कर चुकी हैं। एक तरह से वो गैर आइनी तौर पर मुसलत हैं, जो आइनी मुद्दत है उससे उनके टेन्योर जो है वो पूरा हो चुका है, और जो वफाक में सूरत हाल है वो भी उसी तरफ जा रही है। चूँकि नवंबर के पहले हफ्ते में वफाकी हुकूमत, जो निगरान वफाकी हुकूमत है, उसका मामला जो है वो ख़त्म हो जाएगा, लेकिन जो इलेक्शन कमीशन अभी तक तारीख़
کا اعلان نہیں کر رہی، اور الیکشن کمیشن نے یہ واضح کر دیا ہے کہ جو نئی حلقہ بندیاں ہیں وہ 30 نومبر تک ہوں گی، یعنی جو انتخابات کے شیڈول جو ابھی تک الیکشن کمیشن کی طرف سے اعلان تو نہیں کیا گیا، لیکن جو اندازے لگائے جا رہے ہیں، کیونکہ اگر جو حلقہ بندیاں ہیں وہ 30 نومبر تک جاتی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً 2 مہینے بعد انتخابی شیڈول جو ہے اس کے لیے درکار ہوں گے، تو یہ جنوری کے آخر میں یا فروری تک یہ معاملہ جا سکتا ہے، لیکن اس حوالے سے ابھی تک تاریخ کا واضح اعلان نہیں کیا گیا۔ یہ واضح اعلان کیوں نہیں کیا جا رہا، مبہم کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ ابھی تک یہ یقینی نہیں ہو سکا کہ عمران خان کو جو ہے وہ جیل میں رکھ کر ہرایا جا سکتا ہے یا نہیں۔ یہ ساری انتظامات جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں۔ 21 اکتوبر پر ایک بہت بڑا لیڈر جو ہے وہ پاکستان کا آنے والا ہے، جس سے کافی زیادہ امیدیں اب عوام کی تو نہیں ہے، لیکن شاید اسٹیبلشمنٹ ایک بہت بڑی امید جو ہے وہ نواز شریف سے لگا رکھی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری کے معاملے کے اوپر جس طرح ہم نے انٹرو میں بتایا کہ ان کو پیغام دے دیا گیا ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہ آپ نے اپنا جو قبلہ ہے وہ بجائے کسی طاقتور حلقے کے بلکہ ایک سیاسی جماعت مسلم لیگ نون کو ٹارگٹ کرنا ہے، اور آج انہوں نے وہی کیا اور مسلم لیگ نون کی قیادت کو ہدف کا تنقید کا نشانہ بنایا، اور انہوں نے کہا کہ جو لیونگ پلینگ فیلڈ ہے وہ لیونگ پلینگ فیلڈ جو ہے وہ نون لیگ نہیں دے رہی، حالانکہ نون لیگ جو اس سے پہلے خود لیونگ پلینگ فیلڈ کے لیے منتے ترلے اور پتہ نہیں کیا کیا کر رہی تھی۔ شہباز شریف چیری بلاسم کی طرح جو ہے وہ اپنے بوٹ پالش کرواتے رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بڑی مشکل سے ان کو لیول پلینگ فیلڈ ملی ہے، لیکن بلاول بھٹو زرداری اب ان سے لیول پلینگ فیلڈ مار رہے ہیں۔ یہ بھی ایک مضحکہ خیز بات ہے، لیکن کیا کریں، مجبوری ہے۔ ان کو پیغام یہ ملا ہے کہ اپنا جو ہدف کا جو تنقید کا ہدف بنانا ہے وہ کسی سیاسی جماعت کو بنانا ہے، کیونکہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس سیاسی جماعت کے خلاف بھی گہرا تنگ کیا جائے گا۔ اس حوالے سے کیا خبریں ہیں وہ ہم آپ کو بتائیں گے، لیکن وہ آپ کو ہم اگلے ویلاگ میں بتائیں گے اس حوالے سے کیا اپڈیٹس ہیں۔ مریم نواز جو ہے وہ لندن جا رہی ہیں، اور مریم نواز آئندہ جو لندن ہے انہوں نے تیاری کر لی ہے، تقریباً 7 روز جو ہے وہ لندن میں قیام کریں گی۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کے ساتھ ان کی کچھ اہم ملاقاتیں ہیں، جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں اس کے اوپر بات چیت ان کے ساتھ کی جائے گی، کیونکہ شہباز شریف کی ملاقات کے بعد مریم نواز کی ملاقات جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہو چکی تھی۔ مریم نواز جا کر اپنے والد سے ملنا چاہتی ہیں، دیکھنا چاہ رہی ہیں، ان کو بھی بریفنگ دیں گی، اور ان کو جو نواز شریف کو بریفنگ دی گئی ہے خواجہ سیف اور شہباز شریف کی طرف سے، اس کے اوپر جو ہے وہ تھوڑا سا اپنی انالیسز جو ہیں وہ گراؤنڈ ریالٹیز بھی نواز شریف کے سامنے رکھیں گی، کیونکہ گراؤنڈ ریالٹیز جو ہیں وہ بھی کچھ اتنی سازگار نہیں ہے جو کہ میڈیا میں بتایا جا رہا ہے، جو کہ پس پردہ جو چیز چل رہی ہیں وہ مریم نواز جا کر نواز شریف کو بتائیں گی۔ وہ کیا پس پردہ حقائق ہوں گے اس حوالے سے بھی ہم آپ کو بتائیں گے۔ جو ساری ان کی امیدیں ہیں وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے ہیں۔ ان کا دوسرا روز جو ہے وہ سپریم کورٹ میں کچھ نیا کرنے کی کوشش کرنے سے گزرا، اور انہوں نے نیا یہ کیا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایک واٹس ایپ گروپ جو ہے وہ تشکیل دے دیا گیا ہے، اور واٹس ایپ گروپ میں رجسٹرار، ڈپٹی رجسٹرار اور دیگر انتظامی جو لوگ ہیں سپریم کورٹ کے ان کو شامل کیا گیا ہے۔ اب واٹس ایپ صحافت کے بعد واٹس ایپ انصاف بھی پاکستان میں ہوگا، اور اس واٹس ایپ انصاف کے ساتھ پاکستان میں کتنی خوشحالی آئے گی، دودھ کی نہری کتنی بہیں گی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے پہلے روز تو براہ راست نشریات کر کے ایک نیا انقلابی قدم اٹھایا تھا، دوسرے دن انہوں نے واٹس ایپ گروپ کا جو ہے وہ تشکیل دی۔ اب دیکھتے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اس واٹس ایپ صحافت کو واٹس ایپ صحافت تو وہ پہلے کرتے رہے ہیں، واٹس ایپ انصاف جو ہے اس سے کتنا فائدہ ہوتا ہے پاکستان کو، پاکستان کی عوام کو، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اگلے ویلاگ میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ نواز شریف کے لیے خطرے کی گھنٹی کیا بج چکی ہے، اور کیا وہ اپنے آنے کا پلان مؤخر کر سکتے ہیں۔ اس پر کچھ اہم معلومات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔